अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम रोज नामचा के साथ मैं हूं आपका मेजबान वसीम साबिर। जिस तरह से कोहिनूर न्यूज हमेशा से मजलूमों की आवाज बनता चला आ रहा है और बहुत सारे लोग हमारे दफातर का रुख भी करते हैं, तो वहीं पर हम लोगों की अल्हम्दुलिल्लाह आवाज भी बनते हैं। अल्लाह ताला ने हमें इतनी ताकत दी है, अल्लाह ताला ने हमें इतनी सोच दी है, अल्लाह ताला ने हमें इतने सोर्स दिए हैं कि हम गरीबों की आवाज बनते हैं और उनके जो जायज मुतालबात होते हैं उनको भी मनवाते हैं। जिस तरह से आजकल पूरे पाकिस्तान में और दीगर ऐसे शहरों में पाकिस्तान के नौसरबाजी की जो वारदातें हो रही हैं वो इंतहा की है। शहरियों से पैसे लिए जाते हैं उनको डबल करने के बहाने, और बाकायदा तौर पर पैसे भी डबल नहीं होते और जो सिंगल दिए होते हैं वो भी वापस नहीं मिलते। ये मेरे ऑफिस में आज जो कुछ खवातीन और मर्द जो है वो आए हुए हैं और इसमें मैं बताता चलूं कि ये वो मजलूम लोग हैं जिन्होंने अपने रिश्तेदारान से जो है वो पैसे उधार मांगकर और सरासर झूठ बोल करके कारोबार में इन्वेस्ट करने हैं, लेकिन इन्होंने बेचारों ने एक ऐसे अदारे को पैसे दे दिए जो सिर्फ और सिर्फ फ्रॉड करता हुआ पाया जा रहा है और अभी तक वो फ्रॉड भी कर रहा है। अगर देखा जाए तो सरमायादारी.com का एक नाम है और उसको मोबाइल फोन के ऊपर जो है वो लोग देखते हैं। देखने के बाद वहां पर हर चीज की एक तहरीर लिखी होती है और बाकायदा तौर पर मेरे पास इसके डॉक्यूमेंट्स भी मौजूद हैं। कई लोगों के साथ फ्रॉड किए जा चुके हैं। जिस तरह से ये जो डॉक्यूमेंट्स मेरे पास मौजूद हैं, माजिद जिया इनका नाम है और ये मेरे पास उनके कागजात मौजूद हैं। बड़ी जो है वो मुकम्मल तौर पर इनकी एग्रीमेंट जो है वो बनाई जाती है और एग्रीमेंट में जो है वो सरमायादारी.com के नाम से तमाम चीजें अवेजा की जाती हैं। लेकिन यहाँ पर एक बड़ी लम्हा फिक्रिया बात यह भी है कि इनके साथ कुछ वकला भी शामिल हैं, इनके साथ पुलिस वाले भी शामिल हैं, इनके साथ कुछ ऐसे अदारे भी शामिल हैं जो कि इन जराइम पेशा अनासर को सपोर्ट करते हैं और कुछ ऐसे मैं समझता हूं कि इलाके के काउंसलर, MP, MNA जो होते हैं वो भी और उनके जो मुंशी वगैरह हैं वो भी इनके साथ साजबाज होते हैं, क्योंकि रोजाना की बुनियाद पर करोड़ों रुपए का फ्रॉड किया जाता है। जब पैसे देने की बारी आती है तो फिर गुंडागर्दी शुरू हो जाती है, क्योंकि जिस तरह से थाने वाले मंथली लेते हैं, उनकी मंथली लेने का सिर्फ मकसद मकासद यही है कि कोई भी शोर शराबा मचे, कोई लड़ाई झगड़ा हो, गली में कोई माहौल खराब हो तो फौरी तौर पर कॉल करें और पुलिस मौका पर आ जाए और उसके ऊपर आके मुकदमा दर्ज कर दे। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने पैसे अभी लेने हैं और पैसे कोई 10-20 हजार की बात हो तो इंसान कहता है कि दफा करें, छोड़ दें, लेकिन यहाँ पर बात है करोड़ों की। मेरे साथ जो साहब बैठे हैं 60 लाख रुपए, मुझे जो देखने वाले मेरी माएँ, मेरी बहनें, मेरे बच्चे, बूढ़े जवान जो मुझे देख रहे हैं, 2 मिनट के लिए, 2 सेकंड के लिए जरा सोचें कि अगर आप किसी अपने रिश्तेदार से पैसे उधार ले लें और बर वक्त उसको पैसे वापस ना करें तो पूरी बरादरी में आपकी कितनी बदनामी होगी। मैंने ऐसे लोग भी देखे हैं जो यहाँ तक नहीं पहुंच सके, आखिरकार उन्होंने खुदकुशी का रास्ता इख्तियार कर लिया है और खुदकुशी करने पे तुल गए हैं, क्योंकि फैमिली की बदनामियां बर्दाश्त नहीं होती। एक मेरे दोस्त ने अपने ब्रदर इन लॉ से पैसे लिए, आखिरकार ब्रदर इन लॉ ने अपनी बहन को कहा, बहन ने फिर अपने खावंद से पैसों का तकाजा किया। ब्रदर इन लॉ के साथ तो मामलात खराब चल रहे थे, लेकिन फिर घर में मियाँ बीवी के दरमियान भी तलख कलामियां शुरू हो गई और देखते देखते बात तलाक तक चली गई और तलाक होने के बाद सारा नुकसान हुआ बच्चों को, क्योंकि खातून की शादी किसी और जगह हो गई और मर्द की शादी किसी और जगह हो गई और जो बच्चे हैं बेचारे वो ना घर के रहे ना बाहर के रहे। तो मामलात जो है वो चेन से चेन जुड़ती है। जिस तरह से मुबैना तौर पर बताया गया कि मियाँ फुरकान नाम का इचरा के इलाका में जो एक बड़ा नौसरबाज बैठा हुआ है और बाकायदा ये लोगों के साथ करोड़ों रुपए का फ्रॉड भी कर रहे हैं। इनके साथ हर इदारे के लोग जो है वो इस वक्त मिक्सअप हैं और इनके साथ फ्रॉड किया जा रहा है और इसको कोई पूछने वाला नहीं। इसके साथ जो है वो 25-25 गाड़ियां बतौर गनमैन चल रही हैं, क्योंकि लाहौर की सड़कों के ऊपर तो CCPO लाहौर ने कहा था कि कोई भी असला लेकर चलेगा उसके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। तो मियाँ फुरकान के मोहल्ले में, गली में, चौराहे में, इलाके में गनमैन बतौर राइफलें लेकर खड़े हैं। डॉल्फिन पुलिस भी वहां से गुजरती है, कोई पर्चा नहीं। मुतलका थाना इचरा वहां से गुजरता है, कोई पर्चा नहीं। इसके अलावा साथ जो थाना मिलत पार्क की हदूद लगती है वो भी गश्त करते हैं, कोई पर्चा नहीं। लेकिन अभी तक इसके खिलाफ कोई कार्रवाई अमल में नहीं लाई गई।
CIA की जानिब से इसको गिरफ्तार किया गया था, लेकिन 3 से 4 दिन के बाद ये दोबारा से वापस आकर उसी जगह पर फ्रॉड करना शुरू कर दिया। मेरे साथ यहाँ पर मेरे एक भाई मौजूद हैं, उनकी जानिब चलते हैं, जो इंतहाई दिल बर्दाश्ता है, और मैं देख भी सकता हूँ, मैं सुन भी सकता हूँ, बखूबी मैं जान भी सकता हूँ कि इनके दिल के ऊपर क्या गुजर रही है, और इनका अगला कदम अल्लाह ना करे कहीं खुदकुशी की तरफ ना हो। भाईजान, आप थोड़ा सा बताएं, आपकी आंखों की चमक, आपके चेहरे की रंगत, आपके माथे का पसीना, आपका कपकपाता जिस्म, आपके कांपते होंठ और आपके कांपते हुए हाथ मैं देख रहा हूं, मैंने पहले भी देखे हैं। कहां से पैसे उठा लिए, अब कितने पैसे हैं, किसको दिए थे, सारा तरीकाकार क्या था, मैं चाहूंगा मेरे नाजरीन को इस हवाले से बताया जाए। जी जी, अस्सलाम वालेकुम वसीम साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें प्रोग्राम में इनवाइट किया, और जैसे कि आप हमारी आवाज़ बने और अफसरान बाला तक हमारी जो आवाज़ जा रही है इंशाल्लाह। तो हुआ इस तरह से कि मैं जो मैंने फेसबुक से देखा था, ठीक है, कि ये जो मियां फुरकान नामी आदमी जो ये इसकी फ्रेंचाइज चला रहा है फजलदीन फार्मेसी के नाम से, ठीक है, तो सर मैंने इसको फोन किया, और इसके जो आगे जो इसके करिंदे जो हैं, ठीक है, उनसे मेरा राब्ता हुआ। उन्होंने कहा जी हम ये ऐसे डील कर रहे हैं, हम इतनी प्रॉफिट दे रहे हैं, ये सारा मामला वगैरह तय हुआ कि जी आप मैं चाहूंगा कि प्रॉफिट के हवाले से भी बताया जाए। 1 लाख रुपए के पीछे कितना प्रॉफिट ये कितने दिन बाद देना चाहते थे? 1 लाख के पीछे ये सर ये दे रहे थे, कोई तकरीबन मुख्तलिफ थी। एक अभी अगर आप थोड़ी इन्वेस्टमेंट शो करवाते हैं कोई 4-4.5%, अगर ज्यादा उनको बताते हैं हम ज्यादा करते हैं तो ये 5-5.5% भी देने को तैयार, 6% भी देने को तैयार। ठीक है, फार्मेसी की आड़ में ये ऐसे बिल्कुल डील कर रहे थे। और ये मियां फुरकान जो है ये बजाते खुद ये हम जाके इसको डील करते थे, बैठाते थे हमने दफ्तर में और हमसे मिलते थे और कहते थे आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं, आपके पैसे सिक्योर हैं। इसकी बीवी इन्वॉल्व होती थी बीच में, अच्छा, इसकी वाइफ भी, ठीक है, और वाइफ आके कहती थी जी आप देख ले हमारा सेटअप, ये हमारी कोठी 5-6 कनाल की कोठी है, ठीक है, ये उसके बाद पीछे स्कूल है, हमारी सामने प्लाजा है जो हमने बिल्कुल उसके ऑपोजिट बड़ी सी जो इतनी बड़ी कंस्ट्रक्शन की हुई बिल्डिंग। नाजरीन, दिखता है तो बिकता है। पहले घर दिखाया गया, फिर अपनी कोठी दिखाई गई, तमाम कमरे दिखाए गए, फिर उसके बाद कारोबार दिखाया गया, और कुछ ऐसे लोग भी हायर किए गए जो हर 2 मिनट बाद आकर कहते थे मियां साहब 1 करोड़ वाली पार्टी आ गई है, 2 करोड़ वाली पार्टी आ गई है। और मियां साहब फरार करने के हवाले से लोगों के सामने, जिनको कहा जाता है कि नए जो मेहमान आए हैं, नए कबूतर आए हैं, उनको फांसने के लिए अपने चुंगल में, अपने जाल में एक दूसरे के सामने बड़ी बड़ी बातें करनी कि सर वो आपको 20 लाख मिल जाएगा, आपका 1 करोड़ आया हुआ है, ताकि दूसरे शहरी जो पैसे जमा करवाने के लिए आए हैं उनका भी दिल लचाए। क्या कहेंगे फिर? हाँ जी, और सर इसमें जो उनके जो टाउट थे, जो एजेंट थे जो उन्होंने हायर किए हुए थे, ठीक है, वो मुख्तलिफ तरीके से आपको बताते थे कि जी आपको ये फायदा होगा, आपको ये बेनिफिट मिलेगा, आप इतना इन्वेस्ट करें, सुहाने ख्वाब दिखाने, जिसमें वारस एक उनका एजेंट था और एक मलक अमजद था, जिन्होंने ये सारा मुझे आगे बताया कि जी आप बिल्कुल फायदे में रहेंगे। मैंने भी अपनी सिस्टर की इतनी इसमें इन्वेस्ट एक छोटे से कद वाला दाढ़ी वाला भी था उनका, पता नहीं शायद वो वकील है कोई, शायद था, लेकिन ये दोनों, अच्छा, हाँ जी, एक वकील था, एक मिलिट्री में कहता मैं फौज में लगा हुआ था, जो वारस था वो फौज में कह रहा था मैं लगा हुआ था। वो झूठ बोलते हैं। अच्छा सर, ये कह रहा कि जी आप बेफिक्र हैं, मैंने मेरी सिस्टर के भी इतने हैं, मेरे भी इतने हैं, 25 लाख मैंने लगाए हुए हैं। मलक अमजद कहे कि मैंने 50 लाख टोटल लगाए हुए हैं, आप भी लगाएं बेफिक्र होके। यानी इत्मीनान में लाते थे कि यार हम इनको किस तरह से हम इनको ट्रैप कर सकें। ठीक है। अच्छा, उसके बाद सर ये इन्होंने फिर पैसे ले लिए मुझसे। कितने? तकरीबन 60 लाख। 60 लाख रुपए। और 20 लाख मेरे भाई के भी हैं। ओहो, 80 लाख रुपए। उसका भी कॉन्ट्रैक्ट है अलहदा। 80 लाख रुपए सिर्फ 2 भाइयों से इन्होंने बटोरे हैं। और इसमें मुख्तलिफ किस्म, मैंने आपको जैसे बताया कि मेरे रिलेटिव्स के, मेरे और फ्रेंड्स, दोस्त वगैरह सारों के इन्वॉल्व है इसमें। सबसे पहले आप इनके कबूतर बने थे या सबसे पहले मैं बना था? फिर आपने दूसरे रिश्तेदारों को भी फंसाया? नहीं, वो तो मैंने उनके उसमें ही एडजस्ट किए हुए थे। अच्छा, ठीक है। उनको इन्वॉल्व नहीं किया। ठीक है। ठीक है, हाँ जी।
अच्छा, उसके बाद भाई को मैंने इन्वॉल्व किया, भाई को मैंने कहा यार ये बड़ा अच्छा प्रॉफिट दे रहे हैं, ठीक है यार आप भी फायदा लो, आप भी इसमें आ जाओ। ठीक तो है। वो भी इसमें फिर वो इंटरेस्ट हुआ, उसने भी चेक किया मुझे, फिर उसने कहा यार मुझे भी फिर ठीक है, मुझे भी इसमें इन्वॉल्व कर। आपने कौन से दौर में पैसे दिए थे ये? सर मैंने दिए हैं 2023 में, 2023 में। उसमें आपको कोई महाना साथ मिली है? चंद मिली हैं, कोई 4 माह मिली हैं बस। 20-20 हजार रुपए? 20 नहीं सर, मुझे मिली हैं तकरीबन कोई उस हिसाब से जो मिली है, पहले तो मैंने थोड़े लगाए हुए थे, ठीक है, कुछ 4 लाख किए हुए थे, ठीक है, उस हिसाब से मुझे मिले थे कुछ तकरीबन 16,000 थे। 16,000? 16,000 बस? 4 लाख के पीछे, ठीक है, 16,000। अच्छा, उसके बाद शुरू स्टार्ट फिर ये मिले, फिर उसके बाद मैंने फिर और इनिशियली फिर और अमाउंट लगा दी, ठीक है। जिसमें मुझे जब आपको नाजरीन जब इनको नजर आने लग गया कि मुझे एक साथ मिलना शुरू हो गई हैं, तो फिर इसमें जाहिर बात है, क्योंकि ज्यादा अमाउंट देने से ज्यादा बढ़ा के एक साथ दी जाती है, तो इन्होंने फिर अपने रिश्तेदारों का सहारा लिया, उनसे पैसे उठाए ताकि किस्त जो है वो बढ़ के आए, ताकि उनको भी फायदा हो और मुझे भी हो, चले वो भी, उनकी भी एक रोजगार लगा रहे, मेरा भी रोजगार लगा रहे। तो फिर मैंने वो पेमेंट जब लगाई तो कुछ माह बाद उसने आगे से जब मैंने उसके तकाजा किया कि भाई मुझे आप ये दे नहीं रहे, फोन कॉल्स की नहीं हुआ, फिर उस दफ्तर गया, वहां पे जाके उसने थ्रेट किया, मुझे कहा कि भाई कोई पैसे नहीं है, मुझसे ये कॉन्ट्रैक्ट भी खींच लिया, और मुझे कहता है गार्ड को कहता है जी इसको बाहर निकालो, कोई अपना पैसे नहीं है इसको। फिर उसने जबरदस्ती कॉन्ट्रैक्ट जो है मुझसे वो दोबारा चेंज करवाया। अच्छा। तो कहता है इसको मॉडिफाई करवाओ, अदरवाइज पैसे नहीं मिलेंगे। अच्छा। और फिर उसने जबरदस्ती मुझसे कॉन्ट्रैक्ट भी दोबारा चेंज। जो चीजें मियां फुरकान के अगेंस्ट जाती थी उसने वो चीजें निकलवा दी उसमें से, और जो आपके अगेंस्ट जाती थी उन्होंने एक नया काम बनवा लिया होगा, ताकि मैंने भी यही सुना है, क्योंकि मैंने एक खातून के पैसे दिलवाए थे और पूरे अल्हम्दुलिल्लाह डंके की चोट पे दिलवाए थे, अल्लाह ताला के करम से और बहन भाइयों की दुआ से। मैं एक वाहिद बंदा हूं जिसने मियां फुरकान से पैसे वापस दिलवाए थे, और मैं ये नहीं कहता कि किसी का जाके को तरला किया था, किसी की मिन्नत की थी, पूरा डंके की चोट पे पैसे लिए थे और कह के लिए थे कि तेरे से पैसे लेने हैं, और उसको मैंने धूल चटवा कर पैसे लिए थे इंशाअल्लाह। और पैसे मैंने पूरे 5 लाख दिए थे और मैंने 5 लाख ही लेकर उस खातून को वापस दिए, और उसमें कुछ लोग इसमें 5 लाख दिलवाने के एवज पैसे भी मांग रहे थे, लेकिन मैंने इस बात से बिल्कुल मुकम्मल तौर पर उसको मना किया, किसी को पैसे नहीं देने। तो इसलिए इन्होंने बदमाश रखे होते हैं, थानेदार इनके अपने होते हैं, हर चीज इनकी अपनी होती है, ताकि कोई भी कल को मसला मसाइल मुसीबत पड़े तो उन लोगों को जिनको मंथली दे रहे हैं उनका सहारा इस्तेमाल किया जाए। सर ये सैकड़ों लोग हैं, सैकड़ों, बहुत सारे, हजारों के हिसाब से हैं। सही कह रहे हैं। ये कोई 5-7 हजार क्लाइंट हैं और ये अरबों खरबों का ये इसने घपला किया हुआ है, इसने फ्रॉड किया हुआ है। तो मैं यही अपील करता हूँ कि इसको जल्द अज जल्द इसको कैफरे कर्जदार तक पहुंचाया जाए, इसको पकड़ा जाए, और जो हुकूमत पाकिस्तान जो गवर्नमेंट है वो इसको सख्त से सख्त इसका अंजाम तक पहुंचाए, इसको सजा दे। मैं यही चाहूंगा कि जी जिस तरह से लोग बेचारे अपने घरों से अपने रिश्तेदारों से पैसे इकट्ठे करके लेके आते थे और इसको जमा करवाते थे, आखिरकार इसने फ्रॉड किया। मैं तो ये भी अमूमन कहता होता हूँ, पंजाबी की कहावत है ना जिस तरह से कि जितनी देर लालची जिंदा है गपी कभी भूखा नहीं मरता, वो कहते हैं ना इस तरह ही कि आपके दिल में अगर लालच है तो फिर आपको ऐसे ऐसे लोग मिलेंगे कि आप उस लालच में अपना सारा कुछ गवा बैठेंगे। मेरे साथ यहाँ पर नौजवान मौजूद थे, मैं चाहूंगा मेरे साथ एक यहाँ पर खातून भी मौजूद है, खातून के साथ और भी लोग यहाँ पर मौजूद हैं। मुख्तसर वक्त जो है वो इनको दें ताकि सब लोगों की आवाज अवान तक चले और अफसरान बाला तक जाए और पता चले कि इनके साथ कितना जुल्म हो रहा है। मैं चाहूंगा कि खातून की जानिब चलते हैं, लेकिन हमें यहाँ एक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद खातून की जानिब चलते हैं, उनसे भी सारा अहवाल जानते हैं कि उनके साथ फ्रॉड कैसे हुआ। मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक के बाद मैं मौजूद हूँ खातून के साथ, खातून की जानिब चलते हैं। जिस तरह से बात की जा रही थी नौसरबाजी की, जिस तरह से बात की जा रही थी घरों में खराबियां पैदा करने की, जिस तरह से बात की जा रही थी कि लोगों को एक साथ देंगे लेकिन किसी को कोई पैसा नहीं मिला, और ये मैं समझता हूँ कि सिर्फ और सिर्फ सूद के जिम्मे में आता है, और सूद का लालच देकर
آپ کو زیادہ پیسوں کا لالچ دے کر آپ کی جو گھر کی کم کمائی ہے وہ بھی نوسر بازو اڑا کے لے گئے. سب سے پہلے میں چلوں گا خاتون کی جانب. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام سر. آپ کا نام کیا جی؟ میرا نام سمینا. سمینا آپ کا نام ہے. اچھا جی, میں چاہوں گا کہ آپ مجھے تھوڑا سا بتائیں کہ آپ کی پریشانی کا عالم کیا ہے. آپ کے گھر میں بھی ویرانے ہیں, آپ کے بہو بچے بیٹیاں رشتہ داران آپ کے پیچھے کیوں اس بات پہ پڑے ہوئے ہیں کہ ہمارے پیسے دو؟ کیا آپ نے بھی لوگوں سے پیسے ادھار دے کر ان کو دیے تھے؟ سب سے پہلے تو وسیم صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ کوئی نور چینل کے توسط سے ہم لوگوں کی آواز سنی جائے گی اور افسران بالا تک پہنچے گی, اور میری آپ کے اس چینل کے توسط سے یہ بھی امید ہے کہ اللہ کرے کہ ہمیں ہمارے جو لوٹی ہوئی رقم ہے جو کہ فرقان فراڈیا جو کہ ڈیجیٹل فراڈیا اس کو کہنا چاہیے, جس نے ہماری اتنی رقم یہ لی, اس میں سر میرا صرف قصور یہ ہے کہ بات اس طرح سے ہوئی. میرا ایک کلیگ تھا طارق محمود, وہ میرے ساتھ کام کرتا تھا. اس نے مجھے کہا کہ نا میڈم اس طرح سے نا یہ فارمیسیوں کا بزنس کر رہے ہیں میاں فرقان محمود, اس کے باپ کا نام مقبول ہے, اس کے باپ کے نام پہ سڑک ہے, تو بہت نیک بندہ ہے, روزے افطاریاں کراتا ہے. یعنی کہ آپ کو پہلے سبز باغ دکھائے گئے, سہانے خواب دکھائے گئے, جو بندہ آپ کے ساتھ کام کرتا تھا اس نے اس بات میں آپ کو پھنسا لیا کہ یہ تو عمرے بھی کرواتے ہیں, حج بھی کرواتے ہیں, ان کے نام کی سڑکیں بھی ہیں, محلے بھی ہیں, علاقے بھی ہیں, بڑا گھر بھی ہے, تو آپ پیسے جمع کروائیں. پھر آپ اس کی باتوں میں آ گئے. پھر میں نے کہا, پھر اس کی بیوی نے اس سے بھی ملاقات میری کروائی, اس بندے نے میری اس کی بیوی سے ملاقات کرائی, اور اس کی بیوی نے کہا آپ کو نہیں یقین آتا تو آپ تھوڑی رقم سے سٹارٹ کریں, آپ کو ہم پر جب ٹرسٹ ہو جائے گا پھر آپ مین اماؤنٹ دیجیے گا انویسٹ کریے. میں نے سر 5 لاکھ روپے جمع کرایا, اس نے 3% کے اوپر مجھے دیا. مجھے کتنے مہینے؟ مجھے انہوں نے 8 مہینے جو ہے نا 15,000 روپے آتا رہا. جو میں نے کہا یہ تو ایگزیکٹ میری 22 تاریخ ہوتی تھی, 22 تاریخ کو مجھے میسج آ جاتا تھا کہ میرے اکاؤنٹ میں اماؤنٹ ٹرانسفر ہو گیا. یہ کام ٹھیک ہے. تو میں نے کہا یہ اس کا مطلب ہے فارمیسیاں بالکل صحیح ہے. ظاہر فارمیسیوں میں تو کام نہیں ہوتا کیونکہ میں نے بھی فارما میں کام کیا ہوا ہے, تو یہ تو بزنس بہت اچھا ہے. اس لیے تو میری بہنوں نے بھی دیکھا کہ یہ تو فراڈ ہو جاتے ہیں. میری بہن, ہماری بہن جو اتنے مہینوں سے کر رہی ہے, تو انہوں نے بھی پھر اس طرح سے میرا پلاٹ بکا. اس کے بعد میری اور میری بہن کا پلاٹ تھا, میں نے وہ پلاٹ جو تھا اس کے پیسے بینک میں پڑے ہوئے تھے. تو طارق نے اتنا پیچھے پڑا, طارق نے پھر ملاقات کرائی, ہماری وارث سے ملاقات کرائی. یہ سارا گینگ تھا ایک طرح سے. وارث جو تھا نا اس کا وہ جونیئر وہ تھا, وہ مینیجر تھا, اور جو ملک امجد تھا وہ اس کا سینئر وہ ڈائریکٹر تھا. ان دونوں سے ملاقات کرائی. وہ کہ جی ہم تو 4 سال سے کام کر رہے ہیں, ہماری اتنی رقم یہاں ہم نے اپنے پیسے جمع کروائے ہوئے ہیں, میری بیگم کے بھی ہیں, میری ساس کے بھی ہیں, میری سالی کے بھی ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. اسی طرح سے کہا جی ہم نے بھی جمع کروائے ہیں, آپ بھی جمع کروائے. اور سر وہ مین رقم میں نے جمع کرائی, میری 36 لاکھ اماؤنٹ جمع تھی وہاں پہ تھی. میری بہنوں نے 36 لاکھ جی. اس کے بعد میری بہن نے دیکھا تو اس کی بیچاری کی پینشن آئی تھی, اس نے اپنا 55 لاکھ روپیہ جمع کرا دیا. اور اس بیچاری کو تو پیسے جو تھا, میرے تو چلو 15,000 کے حساب سے 8-9 مہینے آگے تھے. بعد والی رقم جو میں نے مین جمع کرائی اس کے بعد مجھے 2 مہینے صرف آئے ہیں. نومبر میں پچھلے سال 23 میں آئے ہیں مجھے, اس کے بعد کوئی پیسہ نہیں آیا. اور میری ایک میں یہاں پر ایک چیز بتاؤں کہ ان کا یہ بھی حساب ہے, کیونکہ جب میں نے کسی خاتون کے پیسے واپس دلوائے تھے تو اس میں یہ بھی شارٹ کیا جا رہا تھا کہ جتنی ایک ساتھ جو قسطیں ہم نے دی ہوئی ہیں اس حساب سے ہم اس کو کاٹیں گے, کاٹنے کے بعد اس کو جو ہے وہ پیسے واپس کریں گے. لیکن میں نے پھر کہا کہ جو آپ نے ان کے پیسے 3 سال سے استعمال کیے ہیں وہ کدھر جائیں گے؟ تو پھر آخر کار مکمل 5 لاکھ لینا پڑا. جو قسطیں آپ کو انہوں نے دی تھی جی, اب پیسے واپس دینے کی باری کبھی ایسی بات ہوئی ہے کہ ہم سر وہ جب مجھے پروفٹ نہیں آیا 7-8 مہینے تو میں ان کے دفتر جا کے بہت بولی. یہ مجھے ہاں جی, تو اس کا یہ کیمرے میں مجھے دیکھ رہا تھا. اس نے آگے میری اتنی انسلٹ کی, تم تو فلانے علاقے کی لگتی ہو, تمہاری لینگویج یہ ہے. پیسے لینے بار نہیں لگتی تھی. میں نے کہا کہ اگر میں لگتی ہوں یا نہیں لگتی ہوں تمہارا اس سے کیا تعلق ہے, تم نے مجھ سے پیسے لیے ہیں تو مجھے میری پروفٹ کی اماؤنٹ دو. میں نے کہا میں فون کرتی ہوں, وسیم کہتا ہے طارق سے بات کرو, طارق کہتا ہے امجد سے بات کرو, امجد کہتا ہے جوید سے بات کرو, اور جب پیسے لینے ہو تو اس وقت سہانے خواب یہ بھی ہو جائے گا, یہ بھی ہو جائے گا. اور جب پیسے لے لیے ندیم وسیم سے بات کرے, وسیم اس سے بات کرے, وسیم اس سے بات کرے, ساری چیزیں جو ہے وہ سامنے اسی طرح سے.
इसने मुझे इतना थ्रेट किया, मैं तुम्हें ये कर दूंगा, तुम समझती क्या हो, मैं मुझे जानती नहीं कि मैं तुम्हारे साथ क्या कर सकता हूँ। अच्छा। बाद में उसने मुझे इतना थ्रेट किया कि मैं आपको बता नहीं सकती। उसके बाद फिर मैं ना चुप करके बैठ गई। आप एसपी मॉडल टाउन को नहीं मिली? सर एसबी मॉडल टाउन के पास गए थे, उन्होंने वहां पर भेजा था, सारी इचरे की पुलिस को मार किया। इचरे की पुलिस तो इसके अंडर सारी आती है, वहां पर जाके तो ऐश करके तो ये वहां पर बैठता है, एसी वाले कमरे में तो ये रहता है वहां जाके। इसका इचरे की पुलिस ने क्या करना है। आप बिलाल सिद्दीक कमियाना साहब से मिली थी? नहीं सर, बिलाल सिद्दीक मैं एक दफा ही गई थी। उसके बाद सर मेरी एक बहन है, उसका 55 लाख है, एक का 57 लाख है, एक ने प्लॉट के पैसे जमा कराए सारे, एक ने पेंशन के पैसे सारे जमा कराए। सबसे पहले आपने पैसे दिए? सबसे पहले मैंने जमा कितने दिए थे? 35? मैंने 5 लाख से शुरू किया और उसके बाद इकट्ठा मैंने वो बैंक से निकलवा के जमीन प्लॉट की जो बिकी, उसके बाद मैंने 36 टोटल मेरा हो गया। ठीक है। उसके बाद सर जब मैंने ना उसको कहा ना कि फिर उसके बाद इसने कहा कि आपको उसी सूरत में जब ये तारिक ने कहा कि आप जवेद से मिले। अब आपकी फैमिली खानदान के कितने लोगों के कितने पैसे हैं? सर हमारा जो है ना तकरीबन 1.5 करोड़ रुपया तीनों बहनों का है। और यकीन करें कि ये ना अब जवेद, मैं एक और आपको ये बात यहाँ पर जिक्र करना चाहती हूँ कि जवेद ने मुझे, तारिक ने कहा कि जवेद के साथ जाएं, आप इसका कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू कराएं, और इन्होंने मेरे से 36 लाख का चेक जो था ना मुझे बुलाया कि हम आपको पैसे देंगे। पैसे देने के बहाने मुझे बुलाया, बाद में इन्होंने मुझे कहा कि हम कॉन्ट्रैक्ट चेंज करेंगे तो फिर मिलेगा। मैंने कॉन्ट्रैक्ट चेंज कराया, मुझे 3,60,000 का चेक दिया वो प्रॉफिट का। 21 जून को मैंने दिया है पिछले साल, इस साल, और 21 जून के बाद वो 9 जुलाई उसने डेट डाली। मैंने कहा मियां साहब आप इतनी तो हया करें, आप इतनी तो शर्म करें कि आप 9 महीने से हमें प्रॉफिट नहीं दे रहे और अब आप मुझे 1.25 महीने के बाद की डेट दे रहे हैं चेक के ऊपर भी। आप मुझे कल की डेट का चेक दे। कहते पैसे लेने हैं तो लो, नहीं तो मैं तुम्हें यहाँ से उठवा के ये कर दूंगा, मैं तुम्हारा ये कर दूंगा, मैं तुम्हारा वो कर दूंगा। तो उसके बाद ना फिर ये ना वो चेक मैंने जब 29 जुलाई को जब मैंने बैंक में पता कराया, वहाँ 1 रुपया भी नहीं था। अब वो मेरे पास चेक है, अब मैं उसको जमा कराऊंगी तो डेफिनेटली जो है ना फिर उसका कोई हल निकलेगा, फिर तो इसके ऊपर FIR कटेगी। नाजरीन, जिस तरह से इचरा के इलाका में एक बड़ा गिरोह बैठा हुआ है जिसने लोगों से खरबों रुपए जो है बटोर लिए हैं, मैं इसके हवाले से बताता चलूं कि मियां फुरकान इसका नाम है और मरहूम शारिक जमाल जो DIG इन्वेस्टिगेशन तैनात थे, ये उनका ब्रदर इन लॉ है। और ब्रदर इन लॉ होने के नाते पुलिस के साथ भी इसकी अच्छी लैग थी। आखिरकार DIG साहब जो है वो अपने खाल के हकीकी से जा मिले, लेकिन लोगों के साथ फ्रॉड का सिलसिला जारी रहा। और अब जो मेरे ऑफिस में आप देख सकते हैं कि खवातीन और मर्द यहाँ पर इकट्ठे हैं जो अपना रोना रोने आए हैं यहाँ पर कि किसी का 36 लाख है और किसी का 1 करोड़ है। लेकिन मियां फुरकान आज भी 20-20 ब्लैक कलर के डालों में गन मैनों के साथ घूम रहा है और इसको कोई पूछने वाला नहीं। बिलाल सिद्दीक कमियाना साहब का दावा था कि लाहौर की सड़क के ऊपर कोई भी राइफल लेकर नहीं चलेगा, लेकिन उसके बावजूद भी ये राइफलें लेकर चलता है। और आज एक बताया जा रहा है जराये के मुताबिक कि कचहरी के अंदर भी ये पूरे प्रोटोकॉल के साथ आया है, लेकिन ये सारे प्रोटोकॉल जो है वो जिस तरह से मैडम आज सुना था कि वो किसी कचहरी के अंदर आ रहा है तो पूरे प्रोटोकॉल के साथ आ रहा है, तो क्या आप उनके घर उनकी बेगम से मिली थी जाके? सर हम कचहरी गए हैं, कचहरी में जाके जब इसके वकीलों ने बता दिया कि वहाँ पर अच्छी खासी लोगों की स्ट्रेंथ मौजूद है, इसने नहीं तो आया। ये नहीं आया। ये जब हम लोग वहाँ से मूव कर गए हैं तो ये हमारी एब्सेंस में आया है। एक बात मैं और कहना चाहती हूँ, इस मियां फुरकान को इतना तो पता चल गया होगा कि मैं कौन हूँ और कौन नहीं हूँ, लिहाजा मैं यहाँ पर ऑन मीडिया ये डिक्लेयर कर रही हूँ कि अगर मुझे मेरी बहनों को किसी किस्म का भी दिली दिमागी जिस्मानी किसी किस्म का जानी माली नुकसान हुआ तो ये मियां फुरकान और उसके एजेंट ही शामिल होंगे। और उसमें कौन शामिल है? जवेद शामिल है, कामरान शामिल है, वसीम शामिल है। बिल्कुल ठीक है, उन लोगों के नाम ले लिए कि कल को मेरी फैमिली को किसी किस्म का कोई नुकसान पहुंचेगा तो इसके जिम्मेदारान ये होंगे। मुझे एक ब्रेक लेने का इशारा किया जा रहा है, ब्रेक के बाद एक और शहरी मेरे साथ यहाँ पर मौजूद, उनकी जानिब चलेंगे, उनसे बात करेंगे। मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक के बाद मैं मौजूद हूँ एक और शहरी के साथ जिनके साथ बड़ा फ्रॉड हुआ है, और फ्रॉड करने वाला कोई और नहीं, लाहौर का ही शहरी है, लाहौर का ही रहशी है। और ये एक नहीं 1000 से ज्यादा लोगों के साथ फ्रॉड कर चुके हैं। मुबैना तौर पर अगर देखा जाए तो लोग इसके पीछे भी हैं, इसको तलाश भी कर रहे हैं इससे पैसे लेने के लिए, और लोगों ने बड़े बड़े ऐसे इल्जामात सामने किए हैं कि बंदा दंग रह जाए। जिस तरह से बताया गया खातून की जानिब से किसी से 35 लाख हैं, किसी से 60 लाख हैं। तो इसी तरह के प्रोग्राम तो मेरा 40-45 मिनट का है, लेकिन लोग यहाँ पर बड़ी तादाद में हैं।
100 سے زائد لوگ اس وقت جو ہے وہ دفتر کے اندر اور دفتر کے باہر بھی موجود ہیں، جو صرف اور صرف یہی کہتے ہیں کہ ہم نے میاں فرقان کے خلاف جو ہے وہ مکمل میڈیا ٹرائی کرنا ہے اور افسران بالا تک ہماری آواز جو ہے وہ پہنچائی جائے۔ چند لوگوں کو دفتر میں مدعو کیا گیا ہے تاکہ کوہ نور نیوز ان کی آواز بنے۔ میرے ساتھ یہاں پر ایک اور شہری موجود ہیں۔ بھائی جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، آپ ٹھیک ہیں؟ جی شکر ہے۔ اچھا جی، جس طرح سے ان لوگوں کے ساتھ فراڈ ہوا ہے، کیا ایسا ہی کچھ آپ کے ساتھ بھی ہوا ہے؟ میں سب سے پہلے شکریہ ادا کرنا چاہوں تھینک یو گا ویری مچ، کوہ نور چینل کا، جنہوں نے ہمیں یہ موقع، یہ پلیٹ فارم دیا تاکہ ہم اپنی آواز جو ہے، اپنی پریشانی جو ہے ان تک پہنچا سکیں اور یہ ہماری آواز بن سکے۔ ٹھیک ہے، سو تھینک یو سو مچ سلیم بھائی اور کوہ نور صاحب، کوہ نور چینل کا ٹھیک ہے، میں نہایت تہ دل سے شکر گزار ہوں۔ دوسرا وسیم بھائی، میرے ساتھ کچھ اس طرح سے یہ حادثہ پیش آیا ہے، ٹھیک ہے، جس طرح کے دوسرے لوگوں نے بھی بتایا کہ فیس بک کے اوپر جو ہے یہ سارے ایڈ شیڈ لوگ دیکھ کے آئے ہیں، تو میں بھی اسی طرح جو ہے ان کے ان ایڈوں کے اندر جو ہے وہ آ کے، یعنی ایڈ دیکھ کے اس کے اندر میں بھی پھنس گیا کہ یہ جی 12 سال سے ادھر تعینات ہیں، ان کے والد صاحب اتنی دیر سے ہیں، ہاں، اور یہ سارے معاملات، یہ بڑے پرانے بندے ہیں جو ادھر کام کر رہے ہیں۔ اور اس کے بعد مجھے جو ایک امجد صاحب ہوتے تھے، انہوں نے مجھے جو ہے نا وہ ٹچ کیا، جس طرح میڈم نے بتایا کہ امجد صاحب، جی انہوں نے مجھے امجد صاحب آپ اپنی آخرت سنواریں، اللہ کے واسطے ان کے پیسے لے کے دیں۔ جو لوگ کسی بھی غلط کام میں ان کا حصے دار ہوتا ہے تو سارا گناہ اس کے اوپر جاتا ہے۔ جس طرح سے نام میں نے سنے امجد صاحب، خاتون بھی بتا رہی تھی امجد صاحب آپ نے لوگوں کو سبز باغ دکھا کے ان کے پیسے بٹورے ہیں اور صرف اپنے مالک کو خوش کرنے کے لیے، لیکن اس مالک کو خوش کون کرے گا جس نے یہ دنیا بنائی ہے، جس نے یہ کائنات بنائی ہے، جس نے آپ کو پیدا کیا ہے، جس نے آپ کے والدین کو پیدا کیا ہے، جس نے آپ کے بچوں کو پیدا کیا ہے۔ اس مالک کے متعلق بھی سوچیں۔ اصل مالک خالق وہ ہے، اصل مالک فرقان نہیں، اصل مالک اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اللہ تعالیٰ مالک ہے۔ لہٰذا میں نے ان کے منہ سے بھی نام سنا آپ کا کہ امجد صاحب خدا کا واسطہ ان لوگوں کی بددعائیں نہ لیں، لوگوں کے پیسے واپس کروائیں، آپ کے بچوں کے اوپر سارا بوجھ آنا ہے۔ یہ بددعائیں جو خواتین اور مرد دے رہے ہیں آپ کی فیملی کو جا کر لگنی ہے۔ اور بہت ساری ایسی چیزیں میں نے دیکھی ہیں جو کہ کسی کے ساتھ ظلم و جبر و زیادتی کرتا ہے، اس کا خاندان نیز سے نابود ہو جاتا ہے۔ تو لہٰذا امجد صاحب، اگر آپ کا کوئی رابطہ ہے میاں فرقان کے ساتھ تو میں میاں فرقان صاحب سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ اللہ کے واسطے ان غریبوں کے پیسے دیں۔ آپ کو ان کی مجبوریوں کا نہیں پتہ ان کے ساتھ کیا بیت رہی ہے۔ اچھا جی، امجد صاحب نے کیا کہا؟ سر امجد صاحب نے مجھے یہ خواب دکھایا کہ جی یہ اتنے وہ دیر سے بیٹھے ہیں، اب ٹینشن نہ لیں، میں نے بھی اتنے پیسے جمع کروائے ہیں، میری فیملی بھی جو ہے نا اب بڑی سکھی ہے، کچن بڑا اچھا چل رہا ہے، یہ ہے وہ ہے، اس طرح کے سر مجھ سے باتیں کی گئی۔ تو میں نے فرسٹ ٹائم ان کو 2 لاکھ روپیہ میں نے جمع دیا، جو میرا فرسٹ، یہ سر میرا خیال 2000 شاید 20 کی بات ہے، جی سر، تو 20 یا 21 اس کے اراؤنڈ باؤٹ ہوا ہے یہ سر۔ تو جب سر یہ بات ساری جو ہے نا کی گئی، اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ مجھے انہوں نے جھانسے میں لیا کہ جھانسا یہ دیا کہ جی ہم آپ کو پیمنٹ اتنی 6000 دے رہے تھے پہلے، 5.5، پھر انہوں نے 6 کر دیا، پھر انہوں نے ایسے کر کے مجھ سے پیمنٹیں وہ لیتے گئے، اس مہینے یہ پروفٹ دے رہے ہیں آپ دے دیں، ہم آپ کو جو ہے نا اچھا پروفٹ لے کے دیتے ہیں۔ اس طرح کر کے سر انہوں نے پیمنٹیں جو ہے نا میری 14 لاکھ میں نے انویسٹ کر دیا۔ پھر میں نے اپنے بھائی کا جو ہے وہ پیسے انویسٹ کروا دیے، ایک میرا دوست ہے اس کے پیسے انویسٹ کروا دیے۔ تو یہ اب وہ جو دوست ہے وہ بھائی جو ہے ان کی یہ کروانے کی وجہ سے میری فیملی میں جو تھا وہ کافی کلیش چل رہے ہیں۔ تو پھر میں نے اپنے پیسے جو تھے، اپنی بچی کی شادی کرنی تھی جس کے لیے میں نے یہ پیسے جمع کروائے تھے۔ ناظرین، لوگوں نے یقین کریں مجبوریوں کے تحت لوگوں سے پیسے ادھار لیے ہیں اور اس کو دیے ہیں تاکہ ہماری بچیوں کی شادیاں ہو جائیں۔ وہ بیچاری، ان کا گناہ کیا ہے؟ جن کے ان قریب ہاتھ پیلے ہونے والے ہیں، ان کے جہیز کا سامان لانے والا ہے۔ یہاں پر تو دیکھا جائے تو جب تک بچی کو جہیز نہ دیا جائے رشتہ بھی کوئی نہیں آتا۔ تو اس لیے ہر والدین کی کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنی بچی کو زیادہ سے زیادہ بڑھ چڑھ کر وہ سامان دوں
جو کہ میری بیٹی اپنے گھر جائے اور میری بیٹی کو تاعمر کسی کا کوئی تانا نہ سننا پڑے. تو یہ بیچارہ یہ بھی اسی طرح سے دیکھیں اس نے اپنی بچی کی شادی کے لیے کیا سوچا تھا اور ہوا کہ آخر جو آہستہ آہستہ پیسے گھر آ رہے تھے وہ بھی آنا بند ہو گئے اور پیسوں کی جگہ جو ہے وہ رشتہ داران دوست احباب جن سے ادھار لیے تھے انہوں نے وہ اب گھر آنا شروع ہو گئے ہیں. دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں, گھروں میں میاں بیوی کی لڑائی ہے. بچیاں کہتی ہیں پاپا آپ نے کون سا عذاب ڈال دیا ہے کہ ہم لوگوں کے پیسے دینے کے لیے اور لوگوں کی باتیں دینے کے لیے یہاں پر موجود ہیں, باتیں سنتے بھی ہیں. پھر جی بچی کی شادی کے لیے سارا قدم اٹھایا. جی آپ یقین کریں میری آنکھوں سے آنسو آ گئے. صحیح کہہ رہے ہیں کہ ایک انسان یعنی کہ اتنی محنت کر کے آج کل کے دور میں اتنے پیسے وہ جمع کرتا ہے اور یہ اس طرح کے لوگ مل کے جو ہیں وہ ان کے ساتھ جھانسا کر دیتے ہیں, اس طرح کا جھانسا کر دیتے ہیں کہ انسان یقین مانے کہ وہ کسی قابل نہیں رہتا. کیونکہ یہ پیسے آج کل کے دور میں تھوڑے تھوڑے پیسے جمع کرنا بڑی بات ہے. صحیح ہے. وہ ایک دم جب ضرورت پڑے بندے کے پاس نہ ہو تو پھر بندے کو بہت زیادہ مشکل پیش آتی ہے. سو میرے لیے اس ٹائم جو ہے بہت زیادہ جو ہے پریشانی کا عالم بنا ہوا ہے, تاکہ میں اب کس سے مانگوں اتنی بڑی رقم, کوئی بھی نہیں اپنی بیٹی کی شادی کروں, کیسے کروں, کس طرح کروں. یعنی یہ ساری جو پرابلم ہے وہ فیس ہو رہی ہے. اب صورتحال کیا ہے پیسوں کے حوالے سے؟ ایف آئی اے سے رابطہ کیا, کیونکہ ایف آئی اے کے متعلقہ بھی آتا ہے کسی بھی چیز کا جب ایڈ لگتا ہے کسی اسکرین کے اوپر وہ ایف آئی اے کی جیروڈکشن میں آتا ہے کہ ایف آئی اے اس کو دیکھتی ہے. آپ نے پولیس کے ساتھ یا ایف آئی اے کے ساتھ کوئی رابطہ کیا یا میاں فرقان کے گھر جہاں آپ خوشی خوشی پیسوں کا شاپر لے کر گئے تھے وہ دینے کے لیے, کیا کسی کے ساتھ وہاں پہ رابطہ ہوا؟ سر میرا رابطہ جو ہے نا, جب مجھے فرسٹ ٹائم پتہ لگا تو میں ان کے گھر گیا تھا. تو ان کے گھر جب گیا تو انہوں نے کہا جی وہ تو اس کو پکڑ کے لے گئے ہیں, یہ ہو گیا ہے, اس تھانے میں چلے جائیں تو آپ کو جو ہے نا وہ جا کے ادھر اپلیکیشن کروائیں. کچھ ان کے بندے تھے وہ کہتے تھے نہیں نہیں آ جائے گا یار, آپ ٹینشن نہ لو, آپ کو پیسے ملیں گے. یعنی کہ وہ پھر جو ہے نا اس طرح جب میں ان کے تھانے پہنچا, یعنی میں نے فائنل ڈیسیجن لیا کہ میں تھانے جا کے اپنی رپورٹ جمع کرواتا ہوں یار, اگر وہ پکڑا گیا تو کچھ نہ کچھ وجہ تو بنی ہے نا. ٹھیک ہے. تو میں جب ادھر پہنچا ہوں تو میں نے جا کے اپلیکیشن دی ہے, ایک وہ گلبرگ میں, ٹھیک ہے, اور غالب مارکیٹ میں. غالب مارکیٹ کے بعد انہوں نے کہا جی آپ لبرٹی چلے جائیں. ٹھیک ہے. لبرٹی گیا ہوں, میں نے اپنے ڈاکومنٹس دیے ہیں, سب اپلیکیشن دی ہے. انہوں نے کہا جی ادھر رکھ دیں. تو میں نے کہا جی ڈائری نمبر دے دیں. تو انہوں نے کہا جی ڈائری نمبر تو جو ہے نا آپ کو مل جائے گا کال کے اوپر. کیوں مل جائے گا؟ جس طرح سے لاہور پولیس کی ایس او پی میں شامل ہے, کسی بھی آپ اپلیکیشن کو جب سبمٹ کرواتے ہیں تھانے میں تو اس میں آپ کو ایک سلپ ملتی ہے اور وہ آپ کی اپلیکیشن کا اوپر نمبر لگا ہوتا ہے. جی وہ سر انہوں نے نہیں دیا. پھر مجھے پتا چلا جی آپ کا, میں نے جب دوبارہ رابطہ کیا ان سے, انہوں نے کہا جی آپ اس طرح کریں ادھر چلے جائیں, اچھرے تھانے میں جا کے اپنی رپورٹ لکھوائیں. ہم نے اچھرے تھانے میں آپ کی فائل دے دی ہے, آپ ادھر جا کے سارا کام کروائیں, ادھر آپ کی سنوائی ہوگی, ادھر آپ کو ڈائری نمبر ملے گا. تو سر اسی طرح جب ہم کافی لوگ بلکہ اس جگہ پہ موجود تھے اس دن, تو اچھرے تھانے گئے ہیں, اپلیکیشن دی ہے تو انہوں نے ان سے بھی مانگا گیا ڈائری نمبر. تو انہوں نے کہا جی ڈائری نمبر ہم نہیں دیں گے, جو پہلے چل رہا ہے وہی ڈائری نمبر ہوگا. اس کے بعد سر پھر اپلیکیشن نہیں ہم نے جمع کروائی. کہ اپلیکیشن کروانے کا فائدہ کیا کہ وہ اپلیکیشن ساری وہ ڈسٹ بن میں جائے گی. صحیح بات ہے. تو وہ پھر ہم نے پھر نہیں کروائی. ابھی پھر سر میں نے سنا تھا کہ کچہری میں آج جو ہے نا وہ ہونا ہے. جب جج صاحب کے سامنے پیش ہوئے ہیں تو انہوں نے کہا جی آپ کا تو میں کچھ بھی نہیں کر سکتا, کیونکہ آپ نے اپلیکیشن وہ اپنی جگہ پہ ٹھیک تھے. تو انہوں نے کہا جی آپ نے اپلیکیشن ہی کوئی نہیں جمع کروائی, آپ کی کوئی سنوائی نہیں ہے, تو میں کیسے آپ کو کچھ آنسر دوں. سو جن کی اپلیکیشن جمع ہے ان کے لیے جو ہے نا میں بیٹھا ہوں, حاضر ہوں. میرے کیمرے کی سکرین پر آپ کو آئی جی صاحب, سی سی پی او, ڈی آئی جی, وزیر اعلیٰ, وزیر اعظم, تمام کابینہ, تمام لوگ دیکھ رہے ہیں, شہری بھی دیکھ رہے ہیں, بوڑھے بچے جوان بھی دیکھ رہے ہیں, خواتین بھی دیکھ رہی ہیں. کیا میسج دینا چاہتے ہو ان لوگوں کے حوالے سے جو لوگ فراڈ کر رہے ہیں؟ سر میں تو جو ہے نا یہ صرف
منت کرنا چاہتا ہوں ان بہنوں اور بھائیوں سے کہ کبھی زندگی میں بھی ان جیسے فراڈیوں کے، ان جیسے کیا، اگر آپ کو کبھی کوئی کہے نا 1 روپیہ بھی مجھے دے دو میں اس کے عوض میں یہ آپ کو دوں گا، درست ہے، تو زندگی میں بھی کبھی جو ہے نا اپنے بھائی پہ بھی بھروسہ نہ کریں. صحیح بات. کیونکہ اس طرح بندہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہوتا ہے. جس کنڈیشن میں ہوں میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ اس ٹائم کیا سچویشن ہے. حکومت سے کیا اپیل کرتے ہیں؟ حکومت سے میں یہ اپیل کرتا ہوں کہ پلیز میری ہمبلی ریکویسٹ ہے کہ ان جیسے جو ڈاکو بیٹھے ہیں اس دنیا میں، ان شہروں میں، ان علاقوں میں، ان کو جو ہے حکومت ہی نپٹ سکتی ہے. اور یہ ایک لا جو ہے وہ اپنی جگہ پہ ہے، لیکن مظلوم جو ہے ان کو دیکھا جائے، اور مظلوموں کو دیکھنا یہ حکومت کی ذمہ داری ہے. بے شک. آپ کے آگے ریکویسٹ ہے، ہمارے جتنے بھی بہن اور بھائی اس میں جو مظلوم ہیں ان کے حق کے لیے پلیز ڈی ایس پی صاحب، ڈی آئی جی صاحب، ڈی پی او صاحب اور جتنے بھی لوگ ہیں پلیز ان لوگوں کا پیسہ جو ہے ان تک پہنچائیں، ان کو انصاف دیں. تاحال جو ہے ابھی بہت سارے لوگ ہیں جو کہ ان سے پیسے لینے کے لیے ان کے گھروں پر بھی موجود ہیں، تھانوں میں درخواستیں بھی دی ہوئی ہیں. دیکھیں ماحول کیسا بنا ہوا ہے کہ جس نے پیسے لینے ہیں وہ در بدر پھر رہا ہے، اور جس نے پیسے لیے ہوئے ہیں وہ سکون سے بیٹھا ہوا ہے. نہ اسے کسی تھانے کا خوف ہے، نہ اسے کسی کچہری کا خوف ہے، نہ اسے کسی ادارے کا خوف ہے کہ مجھے کوئی گرفتار کر لے گا، میں نے ان کے پیسے دینے ہیں. اور جنہوں نے پیسے دینے ہیں بیچارے وہ اپنے فیملی کے ہاتھوں مجبور ہیں، ان کی باتوں سے مجبور ہیں، محلے داروں سے مجبور ہیں، دوستوں سے مجبور ہیں، کیونکہ انہوں نے ان سے پیسے ادھار لیے تھے اور میاں فرقان کو مبینہ طور پر جمع بھی کروائے تھے. اور اب یہ قسطیں آنا بھی بند ہو گئی ہیں اور اصل رقم بھی جو ہے وہ نہیں دی جا رہی. تاحال یہاں پر میرے ساتھ نوجوان اور بھی موجود ہیں، ان کی بھی جاری چلیں گے. متاثرہ شہری میرے پاس اتنے ہیں کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا، کیونکہ لوگوں کے ساتھ فراڈ اس قدر کیا گیا ہے میاں عمیر کی جانب سے، جو کہ اچھرا کے علاقہ میں لوگ اربوں خربوں روپے کے شاپر لے کر ان کو جمع کروانے کے لیے جاتے ہیں، اور وہاں پر جب پیسے لے لیے جاتے ہیں تو اس کے بعد واپسی کا کوئی راستہ نہیں. واپسی نہ تھانہ دلوا رہا ہے، نہ ہی کوئی کچہری دلوا رہی ہے، نہ ہی کوئی گنڈا بدماش دلوا رہا ہے. اور میرے ساتھ یہاں پر ایک اور نوجوان موجود ہے. پہلے میرے ایک بھائی نے بتایا کہ میرے ساتھ فراڈ ہوا ہے 60-70 لاکھ روپے کا، اس کی فیملی کے ساتھ بھی. ایک خاتون میرے ساتھ یہاں پر موجود تھی، اس نے بیچاری نے بتایا کہ میرے ساتھ فراڈ ہوا ہے. پھر ایک نوجوان بتا رہا کہ میرے ساتھ فراڈ ہوا ہے. میں نے بتایا کہ متاثرین کی ایک لمبی لائن لگی ہوئی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ میرے کوہ نور کے دفتر سے لے کر میاں عمیر کے گھر تک اگر لائن باندھ کے جانا چاہے تو اتنی بڑی لائن بن سکتی ہے کہ جنہوں نے پیسے لینے ہیں، لیکن میاں فرقان صاحب لمبی تان کے سو رہے ہیں، کوئی فکر نہیں، کوئی پرواہ نہیں. جنہوں نے پیسے لینے ہیں وہ بےچارے در بدر پھر رہے ہیں. شہری کی جانب چلتے ہیں. بھائی جان آپ کا نام کیا ہے؟ محمد عزیز. محمد عزیز صاحب ذرا اونچی بولنا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کون سا دن تھا ایسا، کون سا منحوس وقت تھا ایسا کہ جس وقت آپ نے پیسے دیے، اور کتنے پیسے دیے آپ نے؟ السلام علیکم. اور میں آپ کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں وسیم بھائی کہ آپ ہماری آواز بنے. کوہ نور کا چینل کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو ہماری آواز بنے، ہم غریبوں کی آواز بنے ہیں. بے شک. اور وہ جو منحوس گھڑی تھی وہ سر میرا ایک جاننے والے تھے، کوئی 5-7 سال سے ان سے تعلقات تھے. ٹھیک ہے. تو ان کا نام ہے تعلیم محمود صاحب، جیسے کہ میڈم نے بھی بتایا. انہیں کا بندہ تھا وہ بھی؟ جی ادھر ایجنٹ تھے. یعنی انہیں کا بندہ ہوا؟ جی جی جو لوگوں کو پھانستے ہیں، سبز باغ دکھاتے ہیں. جی بالکل. ٹھیک ہے. تو ان کے تھرو انہوں نے کہا کہ اس سے پہلے میرے ساتھ نا ریسنٹلی کچھ عرصہ پہلے کوئی 1.5 کروڑ روپے کا فراڈ ہو چکا تھا. 1.5 کروڑ کا؟ جی. اس سے پہلے؟ جی میں کچھ ساتھیوں کا اپنے ایک کام کیا تھا تو ادھر ہو چکا تھا، میں بالکل زمین پہ آ چکا تھا. یہ صرف ایک لاسٹ تھے پیسے، تو آخری جمع پونجی تھی وہ بھی. یہ بھی سمجھ لیں میں نے اس وقت مینٹلی طور پہ بہت ڈسٹرب ہو چکا ہوا تھا، کچھ کام نہیں ہو رہا تھا. تو انہوں نے مجھے کہا کہ نہ کہ تو گھر بیٹھا ہوا ہے، تو نہ یہ جو لگے ہوئے ہیں تو اس جگہ پہ بہت اچھی جگہ ہے، یہ کوئی فراڈ کی جگہ نہیں. میں 10 سال سے ادھر پیسے لگائے ہوئے اپنے، میں خود ادھر لگائے ہوئے، میری انویسٹمنٹ ہے، میرے فلانے کی انویسٹمنٹ ہے. ان آپ کی چیزوں سے یہ میڈم آئی ہیں، ان کے مجھے چیک دکھائے گئے کہ دیکھو یہ میرے ساتھ کام کر کے رہی ہیں، ان کا 1.5 کروڑ روپیہ لگا ہوا ہے. بالکل ٹھیک ہے. گارڈز کے دکھائے گئے، یہ گارڈز ادھر ہیں، ان کے بھی لگے ہوئے ہیں، فلانے کے بھی لگے ہیں. تو ان باتوں میں آگے پھر میں نے گھر سے مشورہ نہ کیا اور یہ بہتر سمجھا کہ شاید میں اس وقت اس پوزیشن میں نہیں ہوں کچھ کما سکوں. تو میں طور پہ بہت زیادہ ڈسٹرب تھا، گولیاں کھا رہا تھا دماغ کی.
तो जी बीमार हो गए थे? 1.5 करोड़ का वो घर चला गया, उसमें मेरा सब कुछ चला गया। तो ठीक है। उधर से भी उठ नहीं पाया था कि मैंने इधर 10 लाख दिया। नवंबर की बात है पिछली। तो आपको भी ये ऐड नजर आया था? एड भी उन्होंने ही दिखाए कि ये देखिए कि एड्स चल रहे हैं, सब कुछ हो रहा है, बहुत से लोग इधर आके जा रहे हैं। और उधर जब एक दफा उन्होंने बुलाया, मेरी मियां फुरकान से उस वक्त मुलाकात नहीं, कोई कुछ है, पर लोगों के दिखाए गए, चेक दिखाए गए, लोगों के दिखाए गए कि इस तरह लोग आते थे और आगे कहते सर 2 करोड़ वाला आए हैं, सर वो 50 लाख वाला। मैंने बात सही कही ना? जी बिल्कुल। मैंने बताया ना कि ये सब्ज बाग दिखाते हैं ऐसे ही खाली बिनक बगैर काल मिलाए। अच्छा जी, वो आपका 5 करोड़ आ गया, 10 करोड़ चला गया, लोगों को सिर्फ आवाजें सुनाकर उनके कॉल करके कोई आगे बात करता था, वो कहता था जी सर मेरे मजीद 20 लाख और लगवा दें, इस तरह कर दें, मेरा पहले पास। वो साथ वाले कमरे में, नाज़रीन साथ वाले कमरे में लोग उसको टेलीफोन करते होंगे कि हमें फोन करके ये बातें करो। जी सर। तो फिर सर मैंने 10 लाख लास्ट था, समझ मेरी जिंदगी की सारी जमा पूंजी वही थी, उसके बाद मेरे पास कुछ नहीं था और मैंने वो दे दिया। ये 2 मंथ प्रॉफिट आया, वो भी पहले मंथ जो कहा गया था उन्होंने 4% पे वो दिया, और उसके बाद नेक्स्ट जो सा है वो पता नहीं है, कहते हैं कि आप फाइलर नहीं है, कुछ नहीं है, तो उस लिहाज से उन्होंने काट लिए पैसे, कुछ 30% उन्होंने काटे। और जब तीसरी बारी आई तो तब से लेके 1 साल से ज्यादा हो गया है, कुछ जनवरी की बात है, जनवरी नेक्स्ट आगे 1 साल होने लगा है, कोई प्रॉफिट कोई नहीं मिला। इन्होंने कहा कि उधर जाए आप, जाके तारिक महमूद साहब ने, तो आप जाके बात करें। उधर गए तो उधर गार्ड वगैरह ने तो पकड़ के बाकायदा जुल्म किया। तारिक महमूद आपका यहीं से बना था ताल्लुक वाला या पहले से? पहले से था। अच्छा, पहले से ताल्लुक वाला। तो फिर वहां पर गए तो वहां पे जाके आपको तशद्दुद भी किया? जी नहीं, धक्के वगैरह दिए उन्होंने, इधर से चले गए। तो मैंने उनको कहा आपकी इंसल्ट की? जी। तो फिर उन्होंने एक गाड़ी निकाल, तुम आए किस लिए? मैं कहा ये मैं जो है ना स्ट्राम वगैरह जो आपसे हुए में है, ये चीजें लेकर आए। वो कह रहे थे कि चेंज कराने, जबकि मेरे पास असल नहीं थे। तो उन्होंने फिर बड़े आराम से कहा कि अंदर चलो। जब उनको पता लगा कि असल नहीं है तो तभी उन्होंने धक्के देना शुरू कर दिए, ये तो इसे छीन नहीं सकते, कुछ नहीं होते। तो मैंने बाहर खड़ा होके बोला भी, उन्होंने गार्ड आगे बंदूक वगैरह लेके, तो उन्होंने कहा जैसे आप जाए, नहीं तो उसके जिम्मेदार फिर हम नहीं होंगे, जो कुछ होगा। तो मैंने उनको कहा मैं थाने जाता हूँ, आप जहां तक आप जा सकते हैं जा सके, कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। देखो मैंने कहा ना कि थाने का नाम सुन के तो वो कहते हैं जाओ जी थाने, हमारा थाना क्या कर लेगा। अच्छा जी। उसके बाद कंटिन्यू फिर जहाँ जहाँ लोग बुलाते रहे वहां जाते रहे। आज पता लगा कि अदालत में उनकी पेशी है। हाँ। तो उधर सब हम कोई काफी लोग 100 के करीब बंदे इकट्ठे हुए। जब उन्होंने देखा कि रश है उनके वकील ने, तो फौरी तौर पे उनको मना कर दिया कि आप अभी पेश ना हो। नजरिया फोन बता दिया होगा कि यहाँ पर साइलिन बहुत ज्यादा इकट्ठे हैं, तो आपका आना मुनासिब नहीं है, लिहाजा इनके जाने के बाद आपको अकेले में पेश कर दिया जाएगा। इसलिए वहां से लोग जो है वो डिस्पर्स हो गए और वहां पे बाद में उसको पेश कर दिया होगा। हमारे में से एक ने जो है वो करवाया हुआ था केस, उसके उनकी पेशी थी, पर जैसा हमने कहा आपका इसमें कोई रोल नहीं है, आप जा सकते हैं, क्योंकि आपका बीच में कोई केस ही नहीं है। सर सारी सिचुएशन आपके सामने यही रही है। और माली तौर पे इस वक्त बहुत ज्यादा डिस्टर्ब है, कुछ भी पास नहीं है इस वक्त। तो इस वक्त आप भी हमारे लिए आखिरी उम्मीद नजर आ रहे हैं कि हमारे लिए बस एक उम्मीद ही है, बस अल्लाह आपके साथ है, आपको किसी की जरूरत नहीं है। तो और लोग भी बहुत सारे ऐसे हैं जिन्होंने इनको पैसे दिए हुए हैं, एक दूसरे के नाज़रीन ग्रुप बने हुए हैं, बहुत से लोग थे जो मुतासरीन ग्रुप बने हुए हैं, जिन्होंने लोगों ने अरबों रुपए लेने हैं, लेकिन मियां फुरकान को जो अभी तक जो है वो किसी ने हाथ ही नहीं डाला, ना इसके ऊपर कोई ऐसा मुकदमा दर्ज किया गया है कि इससे पैसे जो है वो लिए जाएं, तो लोगों के पैसे वापस करवाए जाएं। तो आला हुकाम से ये अपील है इनकी भी और हमारी भी कि जो मुसीबत के मारे बेचारे यहाँ पर लोग आए हैं, इनकी मुकम्मल दाद रसी की जाए। CCPO साहब लाहौर जो बिलाल सदीक मेहरा साहब है, DIG साहब ऑपरेशन है, और इसके अलावा DIG इन्वेस्टिगेशन और दीगर ऐसे जो इदारे हैं वो इन मजलूमों का साथ दें, क्योंकि जिन लोगों ने बड़ी मुश्किल से पैसे जमा करके अपने रिश्तेदारों से इकट्ठे करके उसको मियां फुरकान को पैसे दिए थे, लेकिन वो पैसों का कोई भी वापसी का बंदोबस्त नहीं हो रहा और ना ही किसी को कोई पैसे वापस दिए जा रहे हैं, सिर्फ टाल मटोल से काम लिया जा रहा है। और मैं यहाँ बताता चलूँ कि जो पैसों की डिमांड करता है उसके घर के बाहर जाके उन्होंने जो है वो कुछ गुंडे खरीदे हुए हैं और गुंडों से उनको तशद्दुद करवाया जाता है। जिस तरह से भाई ने बताया कि धक्के मारे गए हैं और इस तरह से कुछ लोगों को थप्पड़ भी मारे गए हैं। खातून ने बताया कि मेरे साथ उन्होंने बड़ी बदकलामी की, तो मियां फुरकान के खिलाफ एक्शन लेना चाहिए और तमाम जो अफसरान है, तमाम जो अदारे हैं, इनकी दाद रसी करें ताकि ये अपने घर में पहले की तरह खुशहाल जिंदगी गुजार सकें। आइंदा प्रोग्राम रोजनामचा के लिए अपने मेजबान वसीम साबिर को इजाजत दीजिए। सेम वक्त सेम टाइम आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह।